अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैं अपना चैनल जो है वो एडवेंचर से टेक की तरफ लेकर जा रहा हूँ। तो ये आज मैं जो मेरी टेक की फर्स्ट वीडियो है वो मैं आपके साथ बना के शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा चंद अहम मालूमात, चंद अहम चीज़ें जो आप कोई भी सीसीटीवी कैमरा बाय करते हो, इन चीज़ों का ख्याल रखें, इन चीज़ों को ज़रूर देखें। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा जो कैमराज है, सीसीटीवी कैमरा, कोई भी कैमरा खरीदते हो तो आप इन चंद बातों का ख्याल ज़रूर रखें ताकि जो जिस रीज़न के लिए आप वो कैमरा खरीद रहे हैं वो आपका ज़ाया ना जाए। अगर आप इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखेंगे, आप थोड़े से लो प्राइस के कैमरास खरीदेंगे, लो क्वालिटी के कैमरास खरीदेंगे, तो ज़ाहिर है जो आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो भी पूरी नहीं होगी और जो आपका कॉस्ट है वो भी ज़ाया जाएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने कैमरा क्वालिटी को देखना है। आपने जो भी सीसीटीवी कैमरा लगाना हो उसकी क्वालिटी ज़रूर चेक करें। आजकल आपको पता है कि बाज़ार में हर किस्म के कैमराज मौजूद हैं। कई कंपनियों के बहुत सारे जो क्वालिटीज़ के, चाइना के, दूसरे कंपनीज जो है वो मौजूद है और इनमें अच्छी क्वालिटीज़ भी है और लो क्वालिटीज़ भी है। ज़रूरी नहीं कि आप बिल्कुल हाई क्वालिटी लगाएं और ज़रूरी ये भी नहीं कि आप बिल्कुल लो क्वालिटी लगाएं। फ्रेंड, आप बिल्कुल नॉर्मल क्वालिटी जो आप अफोर्ड कर सकते हैं, आप नॉर्मल क्वालिटी का कैमरा यूज़ कर लें। इसमें ये होगा कि आपकी जो कॉस्ट है वो भी ज़ाया नहीं जाएगी और आपके लिए अफोर्डेबल भी होगा और आपका जो रिक्वायरमेंट है वो भी इसके साथ पूरी होती जाएगी। तो फ्रेंड्स, क्वालिटी में आपने सबसे पहले कैमरे बाय करते हो तो आपने उसके ऊपर 1080 का जो एक पिक्सल्स का जो रेजोल्यूशन का आता है, आपने वो ज़रूर चेक करना है। अगर आप उससे लो क्वालिटी के कैमरे बाय करेंगे तो फिर आपको रिजल्ट ये मिलेगा कि आप बिल्कुल देखेंगे बंदा चोरी कर रहा है, आपको नज़र आ रहा है, लेकिन उसका फेस आपको नज़र नहीं आएगा, वो आपको बिल्कुल क्लियर नहीं होगा। तो उस कैमरा को लगाने का, उस कैमरा के उस जगह पर होने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो आपको नुकसान देगा, फ़ायदा नहीं देगा। तो फ्रेंड्स, दूसरी बड़ी चीज़ ये देखनी है आपने कि वो कैमरा जिस जगह पर आप लगा रहे हो, क्या उसकी क्वालिटी इतनी है कि वो उस जगह को कवर कर सके, उस रिक्वायरमेंट को पूरा कर सके। अगर ऐसा नहीं है तो उस कैमरे का वहाँ पर होने का कोई फ़ायदा नहीं है। आपने सबसे पहले कंपनी को ज़रूर चेक करना है कि आप अगर चाइना की कंपनी लगवा रहे हो तो आप जो है उसमें ये कोशिश करें 1080 रेजोल्यूशन का जो कैमरा है वो आप लगवाएं ताकि जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाए। अगर आप किसी दूसरी कंपनी का लगवा रहे हैं, कोई अच्छी कंपनी का लगवा रहे हैं, तो फिर कोई इशू नहीं, आप 720 का कैमरा भी यूज़ कर सकते हैं। उससे आपको इतना रिजल्ट मिल जाएगा जितना आपको ज़रूरत होगी। लेकिन अगर आप इससे चाइना की कंपनियों से कोई सीसीटीवी कैमरा लगवा रहे हैं तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप कोशिश ये करें कि 1080 से नीचे ना आए, क्योंकि इससे नीचे फिर आपको वो रिज़ल्ट नहीं मिलेगा, वो आपको जो रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होगी और वो जो आपके पैसे हैं वो भी ज़ाया जाएंगे और उस कैमरे का वहाँ लगा होना फजूल है। दूसरी बड़ी चीज़ मैं आपको ये बताऊंगा कि कैमरा किस पॉइंट पर किस एरिया को कवर कर रहा है, मतलब कैमरे की रेंज क्या है। रेंज से मतलब कैमरा कितना एरिया कवर कर रहा है। अगर एक कैमरा मैं एक जगह लगा रहा हूँ तो मुझे चाहिए कि मैं उससे अपने पूरे कमरे को कवर करूँ। अगर वो कैमरा इस क्वालिटी का नहीं है कि वो मेरे पूरे कमरे को कवर कर सके तो उसके वहाँ होने का कोई फ़ायदा नहीं। तो मैंने ये चीज़ ज़रूर देखनी है कि उस कैमरे का जो एरिया है वो रेंज क्या है, वो किस हद तक एरिया को कवर कर सकता है। अगर वो कैमरा जो मेरी रिक्वायरमेंट के मुताबिक मेरा कमरा है, मेरा कोई हाल है, उसे कवर कर रहा है, या मेरा कोई, मैं रोड पे लगाता हूँ, कोई बाहर गली में लगाता हूँ, वो मेरी पूरी गली को कवर कर रहा है, तो वो मेरे रिक्वायरमेंट के बराबर है, वो मेरी रिक्वायरमेंट पूरी कर रहा है। अगर मेरा कैमरा ये चीज़ पूरी नहीं कर रहा, वो मेरे रिक्वायरमेंट के बराबर मुझे रिजल्ट नहीं दे रहा, तो उस कैमरे का वहाँ होना कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आप मद्देनज़र रखते हुए कैमरा ख़रीदें ताकि आपको आपके रिक्वायर्ड रिज़ल्ट मिल सके बाद में। तीसरी और सबसे मेन चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा वो ये है कि आप कैमरे का प्लेबैक ज़रूर देखें। जो कैमरा आपको रिकॉर्डिंग दे रहा है, क्या उस रिकॉर्डिंग में वो चीज़, वो रिजल्ट दे रहा है कि आप किसी भी चोरी को, किसी भी चोर को, किसी भी और चीज़ को डिटेक्ट कर सको बआसानी। अगर वो प्लेबैक में आपको वो चीज़ सही नहीं दिखा रहा,
اگر وہ پلے بیک آپ کو صحیح نہیں دے رہا، وہ پلے بیک پورا نہیں دے رہا، تو وہ کیمرہ کسی کام کا نہیں ہے۔ اگر کیمرہ آپ کو پورا پلے بیک دے رہا ہے، بالکل کلیئر پلے بیک دے رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کیمرہ بالکل صحیح ہے، آپ اس کیمرے سے اپنے ریکوائرڈ رزلٹ لے سکتے ہیں۔ اگر وہ کیمرہ آپ کو وہ رزلٹ نہیں دے رہا، وہ پلے بیک نہیں دے رہا، تو اس کیمرے کا وہاں پہ ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا۔ چوتھی چیز میں آپ کو یہ بتاؤں گا فرینڈز کہ کیمرہ جس ٹائم آپ خریدیں، جس ٹائم آپ کیمرہ بائی کرنے جائیں، تو آپ نے صرف یہ ضرور دیکھنا ہے کہ وہ کیمرہ کس پوائنٹ پہ لگ سکتا ہے، کیا وہ میرے جس پوائنٹ پہ میں لگانا چاہ رہا ہوں یہ وہاں پر کام کرے گا۔ انوائرمنٹ آپ نے اس کی ضرور چیک کرنی ہے، کیونکہ بازار میں ایسے کئی کیمراز چل رہے ہیں، ایسے کئی کیمراز نظر آتے ہیں ہمیں جو بظاہر تو بہت ہی کوالٹی والے نظر آتے ہیں، بظاہر بہت اچھی نظر آتے ہیں، لیکن کمفرٹیبل نہیں ہوتی۔ آپ نے یہ چیز ضرور دیکھنی ہے کہ جس ٹائم بھی آپ کوئی کیمرہ بائی کرنے جائے تو آپ نے یہ ضرور دیکھنا ہے کہ وہ کیمرہ کس انوائرمنٹ پہ کام کر سکتا ہے، وہ کیمرہ کس انوائرمنٹ پہ صحیح کام کرے گا۔ کیا وہ کیمرہ میرے باہر کام کرے گا؟ کیونکہ دیکھیں باہر آپ کیمرہ لگاتے ہو تو باہر ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ بارش بھی ہے، دھوپ بھی ہے، مٹی بھی ہے، ہوا بھی ہے، پانی بھی ہے، خشک موسم بھی ہے، تو کیا وہ کیمرہ ان سب انوائرمنٹس کو برداشت کر سکتا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ میں وہ کیمرہ لگا دوں اور 2 دن بعد بارش ہوئی اور کیمرہ خراب، تو وہ میرا جو پیسے ہے، جو میری کاسٹ ہے، وہ بھی ضائع ہے۔ اس کیمرے پہ پیسے لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ نے یہ چیز ضرور دیکھنی ہے کہ کیا وہ کیمرہ اس انوائرمنٹ میں صحیح کام کر سکتا ہے، کیا وہ کیمرہ اس انوائرمنٹ کو برداشت کر سکتا ہے۔ کیمروں میں آپ ایک چیز ضرور نوٹ کریں کہ کیمروں میں کچھ کیمرے انڈور ہوتے ہیں اور کچھ کیمرے آؤٹ ڈور ہوتے ہیں۔ جیسے کہ میں آپ کو ایک سمپل اگزامپل دیتا ہوں، اکثر آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے آفیسز میں، ہمارے روڈ پر، آپ کہیں بھی کسی بھی اسٹریٹ وغیرہ میں جائیں، آپ کو ایک چیز نظر آ رہا ہوگا کہ کیمرے کے اوپر پورا ایک کورنگ باکس بنا ہوتا ہے، کیمرہ اندر لگا ہوتا ہے اس کے، وہ اوپر کورنگ باکس اس انداز سے لگا ہوتا ہے کہ وہ پانی، ہوا، دھوپ ہر چیز کو برداشت کر لیتا ہے، وہ آپ کو آپ کا ریکوائرڈ رزلٹ دے دیتا ہے۔ اگر کیمرے کو آپ ڈائریکٹ لگائیں گے، وہ اس انوائرمنٹ کو برداشت نہیں کرے گا، وہ بارش سے خراب ہو جائے گا، وہ دھوپ سے خراب ہو جائے گا، اس کو ہوا لگے گی وہ خراب ہو جائے گا، تو وہ آپ کو فائدہ نہیں دے گا۔ تو یہ چیز آپ نے ضرور نظر میں رکھنی ہے کہ وہ کس انوائرمنٹ میں کام کرے گا۔ وہ انڈور کیمرہ ہے تو وہ آپ نے اندر یوز کرنا ہے، جہاں پر پانی، ہوا، دھوپ ان چیزوں کا بالکل پہنچ نہ ہو۔ اگر وہ آؤٹ ڈور کیمرہ ہے تو وہ آپ بالکل اپنے دروازے کے پاس، اپنے محلے میں، اپنے گلی میں، اپنے اسٹریٹ میں، آپ کہیں پر بھی یوز کر سکتے ہو۔ سی سی ٹی وی کیمراز بہت سارے قسموں کے ہیں، جو میں آپ کو اگلی ویڈیو میں ضرور ان سب کے اقسام بھی بتاؤں گا، اور آگے بھی ویڈیوز بناتا جاؤں گا جس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح سے ان کو انسٹال کرنا ہے اور کن کن چیزوں کے تھرو یہ انسٹال ہوتی ہیں، کن کن چیزوں کے تھرو کیمراز آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ ساری میں آگے ویڈیوز بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں گا۔ تو یہ چند پوائنٹس تھے، جو مین پوائنٹس تھے جن کو نظر میں رکھ کے آپ کیمریز بائی کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو نقصان نہیں ہوگا۔ اور مزید آپ کو کوئی بھی انفارمیشن اگر کیمراز سے ریلیٹڈ ضرورت ہو، آپ کو چاہیے ہو، تو آپ مجھے کمنٹ میں ضرور ریکمنڈ کریں۔ مجھے ڈسکرپشن میں اپنا واٹس ایپ نمبر دے دوں گا، آپ مجھے واٹس ایپ پر بتا سکتے ہیں، میں ویڈیوز میں آپ کے ساتھ وہ باتیں ضرور شیئر کروں گا۔ تو جو مین پوائنٹس میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے، جب بھی آپ کو سی سی ٹی وی کیمرہ بائی کرنے جائے تو ان پوائنٹس کو نظر میں ضرور رکھیں، تاکہ آپ کے جو لگائے ہوئے پیسے ہیں وہ بھی ضائع نہ ہو، آپ کا وقت بھی ضائع نہ ہو، اور آپ کی لگائی ہوئی چیز بھی ضائع نہ ہو، اور آپ کو رزلٹ بالکل سیم ملے۔ ابھی کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔